बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। दो इश्यूज़ पर बात करेंगे। एक तो मुस्लिम लीग नून की जो पॉलिटिक्स है, उनके अंदर के जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो अब सरफेस हो गए हैं और बहुत ज़्यादा उन पर तनकीद की जा रही है उनके हालिया बयानात की वजह से, जिसमें ये जो जंग जीतने का क्रेडिट नवाज़ शरीफ साहब ले रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ शहबाज शरीफ ग्रुप और नवाज़ शरीफ ग्रुप, ये बिल्कुल सामने खुल के बात आ गई है। हो सकता है गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हों, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि अब सूरत हाल यकसर तब्दील होती जा रही है। और फिर मरीम नवाज़ ने एक और काम किया है, जिससे ज़ाहिर होता है कि वो कितना ज़्यादा प्रेशर में है मरीम नवाज़ के वो शोहरत भी हासिल करे, गुडविल हासिल करे। अब ये जो सीटी स्कैन और ये इस तरह के जो मेडिकल ऑर्डर्स हैं, जो प्रिस्क्रिप्शंस हैं, उनके ऊपर मरीम नवाज़ की तस्वीर लगा दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फ़ैसला कर चुकी है कि ऐसा नहीं हो सकता। मैं उसकी तफसील भी आपको दूंगा। लेकिन इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जो आइनी बेंच है, जो मखसूस नशिस्तों वाला केस है, उस पे एक ऐसी सिचुएशन डेवलप हुई है कि जिसमें आइनी बेंच के सरबराह अमीनुद्दीन और मोहम्मद अली मज़हर साहब जो सीनियर जज हैं, वो बड़ी मुश्किल में नज़र आ रहे हैं। और अपने उनके जो हामी जजेज़ हैं, हमायती जजेज़ हैं, या जिनको समझा जाता है उनके साथी हैं, ऐसे सवाल उन्होंने वहाँ पर वकला ने खड़े किए हैं कि उनके पास इसका जवाब नहीं, और ये बाजी पलट सकती है। हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि ये मखसूस नशिस्तें जो अक्टूबर में जिसका फ़ैसला आया था लास्ट ईयर, और अभी तक उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, कि वो मुस्लिम लीग नून को मिल जाएं, पीपल्स पार्टी को मिल जाएं, ताकि फिर आने वाले दिनों में कि जो भी वो मनमानी करना चाहें पार्लियामेंट के अंदर, वो उसको कर सकें। तो ये जो ख्वाब है, इसकी राह में थोड़ी मुश्किलात आ गई हैं। बड़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट जो हैं वो वहाँ पे रेज़ किए गए हैं। अभी ये जो बेंच है, ये 11 मेंबर बेंच है, जबकि ये शुरू में 13 मेंबर बेंच था। लेकिन जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने वो इस बेंच से अलहदा हो गए थे, और उसमें उन्होंने ये जो दरख्वास्तें थीं, इस पर एक तरह से फ़ैसला दे दिया था, लेकिन उन्होंने अपने आप को रिक्यूज़ नहीं किया था। आज फैसल सदीकी बड़े उन्होंने इम्पोर्टेंट आर्गूमेंट दिए। उन्होंने कहा कि उन जजेस को बेंच में वापस लाया जाए, और इसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों का भी हवाला दिया। और उन्होंने कहा कि उन जजेस ने क्योंकि रिक्यूज़ नहीं किया। इसके अलावा जो एक और बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट था, वो ये था कि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जो हैं, वो इस वक्त 1980 के रूल्स के तहत चलाया जा रहा है। 26वीं आइनी तरमीम के बाद रूल्स नहीं बनाए गए, तो उन रूल्स के तहत जो नज़र षानी की दरख्वास्त है, वो वही बेंच सुनेगा जिसने फ़ैसला किया। लेकिन अब ये जो दरख्वास्त लगाई गई है, इसमें वो 5 जजेस जिन्होंने ओरिजिनल ये सुना था केस, उनको शामिल नहीं किया गया, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस अतर मिनुल्लाह हैं, जस्टिस मुनीब हैं, जस्टिस शाहिद वहीद हैं। उनको इन्होंने उसमें नहीं शामिल किया। तो जो वकला हैं पीटीआई के और दूसरे बार्स के, वो इसमें उनकी जो इस्तदा है कि जनाब उन जजेस को इसमें शामिल किया जाना चाहिए, और ये वही बेंच जो है उसको सुनना चाहिए। उसमें सिर्फ़ जो काज़ी फ़ाइज़ ईसा, वो क्योंकि रिटायर हो गए हैं, तो उनकी जगह एक और जज आ जाना चाहिए था। और उसकी वजह ये है कि 1980 के रूल्स के तहत वही बेंच नज़र षानी सुनेगा। और अभी जो ये समाअत हो रही है, जो नज़र षानी फ़ाइल की गई थी, वो 26वीं आइनी तरमीम से कबल फ़ाइल की गई थी। तो ये सब कुछ जो है, ये 1980 के जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं, उसके मुताबिक ही इसको होना चाहिए। तो बड़ा ये एक सिग्निफ़िकेंट और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। और इसमें आज फैसल सदीकी ने बहुत ज़बरदस्त दलाइल दिए, कमाल दलाइल दिए। दूसरी जानिब अमीनुद्दीन जस्टिस जो है और मोहम्मद अली मज़हर, वो एक तरह से सवाल वो भी ताबड़तोड़ करते रहे। और अब वो जो आर्गुमेंट की बजाय जो फैसल सदीकी साहब के जो दलाइल थे, उनके जवाब में वो एक तरह से बहस करते रहे। जो काम सरकारी वकला को करना था, दूसरी जमातों के वकला को करना है, वो ये 2 जजेस करते रहे। तो एक वेरी इंटरेस्टिंग सिनेरियो है, और उसमें बाजी पलट भी सकती है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने आज ये बात कही कि अब हर बात ये बेंच अल्लाह पर ना छोड़े, कुछ जो फ़ैसले हैं ये हमें ख़ुद भी करने होंगे। वेरी इंटरेस्टिंग।
اگرچہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے اور جو دوسرا جو ججز ہیں ان کے حوالے سے بہت کچھ میڈیا میں لکھا جا رہا ہے، لیکن ابھی جو معاملہ ہے اس میں ایک بڑی نئی چیز پیدا ہو گئی ہے، اور یہ آرگومنٹ بار بار آ رہا ہے کہ اس کی جو سماعت ہے یہ 11 ممبر بینچ نہیں کر سکتا، کم از کم 13 ممبر تو ضرور ہونے چاہیے، اور ان 2 ممبرز کو بلائیں، کیونکہ ابھی جو بات ہو رہی ہے وہ بینچ کی تشکیل پر جو اعتراضات ہیں اس پر ابھی بات ہو رہی ہے، اور جو آرگومنٹ ہے مین آرگومنٹ وہ ابھی نہیں ہو رہا. سو ویری انٹرسٹنگ سینیریو. اور اس میں جو حکومت کے نزدیک جو ججز ہیں امین الدین صاحب اور محمد علی مظہر صاحب، ان کی جو پریشانی ہے وہ عدالت میں بالکل عیاں نظر عیاں تھی. اب آ جائیے جناب جو پالیٹکس ہو رہی ہے. پالیٹکس میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ اس وقت جو حکومتی بینچ ہے اس کے اندر بھی کھلبلی مچی ہوئی ہے. کیوں کھلبلی مچی ہوئی ہے؟ نروسنس کیوں ہے؟ کیا کوئی ان کو شبہ ہو گیا کہ آنے والے دنوں میں سیٹ اپ تبدیل ہوگا، یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور کہانی شروع ہو چکی ہے؟ واٹ ایور دے تھنک، لیکن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ چیزیں بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں. میں آپ کو بھی تفصیل دے دیتا ہوں. وزارت اطلاعات و نشریات میں 2 گروپس تھے جرنلسٹوں کے، جس میں وزراء بھی تھے. ایک مریم اورنگزیب صاحبہ اور دوسرا عطا تارڑ صاحب. مریم اورنگزیب صاحبہ اس میں کوئی زیادہ افیکٹو یا ایکٹیو نہیں تھی اس گروپ میں، لیکن یہ پچھلے دنوں میں کیا ہوا کہ ایک نیا گروپ بنایا گیا، مریم اورنگزیب صاحبہ کو اس کا ایڈمن بنایا گیا. پچھلے میں 48 گھنٹے کی بات کر رہا ہوں، اور وہ اس میں موجود ہیں، کچھ صحافی بھی موجود ہیں. دوسرا گروپ جو ہے وہ عطا تارڑ صاحب کا گروپ ہے، اس کے اندر بھی صحافی ہیں، کچھ وزراء بھی ہیں. لیکن یہ جب یہ یوم تشکر تھا اس میں بہت سارے صحافی بھی تھے، اور وہ اس گروپ میں کم از کم 5 وزراء بھی ہیں. انہوں نے جو گفتگو کی جس میں ایک دوسرے پر بہت زیادہ شدید اعتراضات کیے، اس کے بعد یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. تو جو اندر کے جو معاملات ہیں اس میں نظر آ رہا ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ مریم نواز صاحبہ کے نزدیک ہیں، نواز شریف صاحب کا یہ گروپ ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ بھی نواز شریف صاحب کے نزدیک ہیں. رانا مشہود صاحب وہ بہت کوشش انہوں نے کی ہے شہباز صاحب کے گروپ میں آنے کی، لیکن ان کو بھی ٹیگ وہی لگا ہوا ہے. تو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ وہ ان وزراء کے، ان لوگوں کے جو معاملات ہیں حکومت کے ساتھ، انتظامیہ کے ساتھ، اس پر بڑے ریزرویشنز ہیں ان کی، اور بڑی ان کی شکایات ہیں. تو اب یہ جو ساری صورتحال ہے اس میں پھر مریم نواز صاحبہ نے جو اپنی تصویر لگانا شروع کی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر ہے کہ نہ کوئی اشتہار لگایا جا سکتا ہے، نہ کسی اسکیم کا نام اس طرح سے لیا جا سکتا ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ یہ کر رہی ہیں. فیصل وابڈہ وہ بڑی ان کی اہمیت ہے، اور انہوں نے جس انداز میں مریم نواز پر تنقید کی، ٹک ٹاک چیف منسٹر کہا ہے، اور مسلم لیگ نون کے لوگوں کو یہ کہا ہے کہ یہ جوہلا ہیں رپورٹڈلی، اور ان میں کوئی سینس نہیں ہے. یہ کہانی اس وقت سے شروع ہوئی ہے جب مسلم لیگ نون کے کچھ لوگوں نے میاں نواز شریف کو یہ کریڈٹ دینے کی کوشش کی ہے کہ جنگ جو ہے اس کی ساری جو منصوبہ بندی ہے وہ انہوں نے کی ہے. یہ بالکل غلط ہے. اس سے بہت سارے لوگ خفا ہیں، بہت سارے وہ لوگ خفا ہیں جو میٹر کرتے ہیں، کیونکہ یہ بات غلط ہے. کسی اور جماعت نے کوئی اس کی وہ کوشش نہیں کی کریڈٹ لینے کی اس طریقے سے جس طرح مسلم لیگ نون کے وزراء نے، ان کے حامی لوگوں نے، اہم لوگوں نے نواز شریف کو ایک ہیرو بنا کے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ انہوں نے مودی کے خلاف ایک سٹیٹمنٹ نہیں دی. بار بار ڈیمانڈ کے انہوں نے سٹیٹمنٹ نہیں دی. تو یہ جو سارا معاملہ ہے اٹ از لیڈنگ ٹوورڈز سم تھنگ ڈفرینٹ. اور آنے والے جو چند دن ہیں اس میں جو حکومتی اتحاد کے اندر جو یہ ایک طرح سے جو چیزیں چل رہی ہیں اس میں مزید یہ بتایا جا رہا ہے کہ تیزی آنے کا امکان ہے. اجازت دیجیے مجھے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.